सब्सक्राइब करने के बाद ना घंटी बजा देना, ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो तुम्हारे फोन की घंटी भी बजे। दुआ मांगना अफजल तरीन इबादत है। दुआ में इस्तेमाल किया हुआ वक्त इबादत शुमार होता है, और अगर हम चाहते हैं कि हमारी दुआएं कबूल हों तो फिर हमें भी अल्लाह ताला के अहकामात को कबूल करना चाहिए, उसकी बातें भी माननी चाहिए और अल्लाह ताला पर ईमान रखना चाहिए, भरोसा रखना चाहिए, एतमाद करना चाहिए कि वो हमारी दुआओं को रायगा नहीं जाने देगा, बल्कि उन्हें कबूलियत का शर्फ अता करेगा जैसा कि उसका वादा है, और वो अपने वादों के खिलाफ नहीं करता। और इस तरह इंसान सही रास्ता पा जाता है, जिंदगी की मुश्किलात आसान हो जाती हैं। सूरत हूद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, सो उससे बख्शिश मांगो, फिर उसकी तरफ पलट आओ, यकीनन मेरा रब करीब है, कबूल करने वाला है। अगर हम चाहते हैं कि हमारी दुआएं कबूल हों तो हमें उन चीजों को जो हमारे और दुआओं की कबूलियत के रास्ते में हायल हैं, यानी हमारी अपनी गलतियां, हमारी कोताहियां, हमारी खताएं, हमारे गुनाह, हमारी नाफरमानियां, इनको रास्ते से हटाना चाहिए, उनसे तौबा भी करनी चाहिए, उनको छोड़ देना चाहिए और उनकी बख्शिश के लिए अल्लाह ताला से दुआ भी करनी चाहिए। फस्तगफिरूहु सुम्मा तूबू इलैहि इन्ना रब्बी करीबुम मुजीब। रब तो दूर नहीं, वो तो कबूल करेगा, लेकिन हम भी तो वो काम करें कि जिससे हमारी दुआएं कबूल हो जाएं। दुआओं की कबूलियत के बारे में हम पढ़ रहे थे कि कबूलियत बढ़ जाती है जब हम अल्लाह ताला के सामने अपनी हाजत पेश करने से पहले हम तस्बीह करते हैं, दुरूद पढ़ते हैं। जब हम दुरूद पढ़ लेते हैं तो फिर अल्लाह सुब्हानहू ताला हमसे राजी होता है। इरशाद बारी ताला है, इब्न मसूद कहते हैं, जब कोई आदमी अल्लाह से सवाल करने का इरादा करे तो पहले वो अल्लाह की ऐसी हम्दो सना बयान करे जो उसके लायक है, फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजे, इसके बाद दुआ करे। इस तरह करने से मुमकिन होगा कि वो कामयाब हो जाए, यानी अपनी मतलूबा चीज को पा ले, उसकी दुआ कबूल हो जाए। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं, हर दुआ रोक दी जाती है यहाँ तक कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ा जाए। ये उनके एहसासात हैं और वो समझते हैं कि ये दुरूद ही दुआओं को आगे बढ़ाने वाला है। मुनावी कहते हैं, कुल्लु दुआइन महजूबुन, यानी हर दुआ से कबूलियत रोक दी जाती है यहाँ तक कि दुआ करने वाला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ता है, यानी दुआ अल्लाह की तरफ नहीं उठती यहाँ तक कि उसके साथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद को ना मिलाया जाए, क्योंकि दुरूद दुआ की कबूलियत का वसीला है। हमने दुआ की अहमियत और आदाब में पढ़ा था कि कुछ वसीले ऐसे हैं जो जायज हैं और कुछ वसीले ऐसे हैं जो दुरुस्त नहीं है। तो जायज वसीलों में से एक वसीला क्या है कि हम दुरूद पढ़ें ताकि हमारी दुआ आगे बढ़े। दुआ में दुरूद की वजह से अल्लाह सुब्हानहू ताला हमारी सारी जरूरियात के लिए काफी हो जाता है। सही तरगीब व तरहीब में आता है, एक शख्स ने अर्ज किया, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मैं अपनी दुआ का तिहाई यानी 1/3 हिस्सा आप पर दुरूद पढ़ने के लिए मुकर्रर कर दूं? आपने फरमाया हाँ, अगर तुम चाहो तो। उसने कहा 2/3 2/3। आपने फरमाया हाँ, अगर तुम चाहो। उसने कहा अगर मैं सारी दुआ दुरूद के लिए मुकर्रर कर दूं? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर तो अल्लाह तुम्हारी दुनिया और आखिरत के गम और फिक्र के लिए तुम्हें काफी हो जाएगा। इसका ये मतलब नहीं है कि हम फिर कोई दुआ मांगे ही ना, इसका मतलब ये है कि ज्यादा से ज्यादा दुरूद पढ़ें। यानी दुआएं तो हम मखसूस वक्त में पढ़ते हैं या फिर जब जब कोई जरूरत पेश आती है, लेकिन दुरूद हम हर वक्त पढ़ सकते हैं। यानी हमारी तमाम रोजाना की जो रूटीन है, चलते फिरते उठते बैठते, क्योंकि कुछ लोगों ने इसके साथ भी बड़ी पाबंदियां आयद की हुई हैं कि इस बगैर वुजू के दुरूद ना पढ़ा जाए, सर पे दुपट्टे के बगैर दुरूद ना पढ़ा जाए, रास्ते में कहीं दुरूद ना पढ़े। ऐसा कुछ नहीं है। दुआ हो, जिक्र हो, दुरूद हो, वुजू के साथ, वुजू के बगैर, रास्ते में, सोते जागते उठते बैठते हर जगह पढ़ सकते हैं। सिर्फ ये है कि नमाज जो है वो वुजू के बगैर नहीं होती, वो पूरी तरह सतर ढांके बगैर नहीं होती। आप लंबी से लंबी नमाज पढ़ रहे हैं लेकिन आपने ऐसा दुपट्टा ओढ़ा हुआ है कि आपके बाल झलक रहे हैं, तो आपकी नमाज नहीं होगी, आपकी मेहनत जाया हो जाएगी। लेकिन दुरूद शरीफ के वक्त अगर आप काम कर रहे हैं, मसलन खाना पका रहे हैं और आपने दुपट्टा उतार के एक तरफ रखा हुआ है कि बार बार वो बीच में अटक रहा है, तो कोई हरज नहीं, सर नंगा भी है तो दुरूद शरीफ पढ़ सकते हैं। तो दुरूद शरीफ पढ़ते रहने से इंसान के सारे मसाइल हल हो जाते हैं। खास तौर पर अगर आपके दिल पर बोझ है, गम है, परेशानी है, तो दुरूद उन चीजों को दूर करने वाला है, उनका इजाला करने वाला है।
یہ دنیا اور آخرت کی خیر کو جمع کرنے والا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ جس کو غم اور فکر میں کافی ہو جائے تو ایسا شخص دنیا اور آخرت دونوں کی پریشانیوں سے نکل جائے گا، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے درود کی فضیلت کیا بتائی کہ پھر اللہ تعالیٰ اس کو دنیا اور آخرت کے ہم و غم کے لیے کافی ہو جائے گا، یعنی پھر سارے معاملات آپ کے اللہ کے سپرد ہو جائیں گے. یعنی اذن یکفیک اللہ ما اہمک، تمہاری دینی، دنیاوی، اخروی معاملات، ہر چیز میں جو پریشانیاں ہیں انشاءاللہ وہ دور ہو جائیں گی. کیونکہ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ انسان اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف متوجہ ہوتا ہے اور ایک محسن کے احسانات کو یاد کرتا ہے. یعنی جیسے شکر نعمتوں کو بڑھاتا ہے نا، لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اگر تم نے شکر ادا کیا تو میں تمہیں کیا کروں گا؟ اور نعمتیں دوں گا. درود شریف کیا ہے؟ اگر آپ غور کریں تو درود کیا ہے؟ درود دراصل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم پر جو احسانات ہیں کہ آپ نے ہمیں ایمان سے روشناس کیا، قرآن سے روشناس کیا، حکمت سے روشناس کیا اور ہماری خاطر دعائیں کی، بے شمار احسانات ہیں نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم. آج ہم آپ کو کیا بدلہ دے سکتے ہیں؟ کس شکل میں بدلہ دے سکتے ہیں؟ ہم آپ کے لیے کیا کر سکتے ہیں؟ ہمارے والدین ہمارے ساتھ احسان کرتے ہیں تو ہم ان کی خدمت کرتے ہیں، ہم ان کو کچھ پکا کے دے دیتے ہیں، ہم ان کو کچھ کھلا دیتے ہیں، ہم ان کو کچھ گفٹ دے دیتے ہیں، ہم ان کو یعنی مختلف طریقے سے ماں باپ کو خوش کرنے کی کوشش کرتے ہیں، چاہے انہیں ضرورت ہو یا نہ ہو. ہم سب ایسے ہی کرتے ہیں نا. یعنی ہم یہ تھوڑی دیکھتے ہیں کہ ان کو اس وقت ہمارے لاڈ پیار کی ضرورت ہے یا نہیں ہے، وہ دکھی ہیں، پریشان ہیں یا نہیں ہے. ہم اپنی محبت کا اظہار کسی نہ کسی شکل میں کرتے رہتے ہیں. وہ فوت ہو جاتے ہیں تو پھر کیا کرتے ہیں؟ پھر ان کو وزٹ نہیں کر سکتے، ان کو دیکھ نہیں سکتے، ان کو کچھ دے نہیں سکتے، انہیں کچھ کھلا پلا نہیں سکتے. پھر ہم ان کے لیے بس صرف دعائیں کرتے ہیں یا صدقہ خیرات کر دیتے ہیں. یہی چیزیں ان کو فائدہ دیتی ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احسانات ہم پر سب انسانوں سے زیادہ ہیں، ہمارے ماں باپ سے بھی زیادہ ہیں ہم پر. اگر ہم سیرہ پڑھیں اور دیکھیں کہ آپ نے کتنے دکھ اٹھائے، کتنے غم اٹھائے، کتنی پریشانیوں سے گزرے تو حیران ہو جاتا ہے انسان کہ اتنی بھی سچی خیرخواہی کسی انسان کے اندر ہو سکتی. النبی اولی بالمؤمنین من انفسہم، نبی تو تم پر تمہاری جانوں سے بھی زیادہ تمہارے قریب ہے، تمہارے مدد، تمہارے لیے مہربان ہے. یعنی ہم اپنی جانوں کے بارے میں اتنے فکر مند نہیں ہوتے، ہم اپنے آپ کو خود جہنم کی آگ سے بچانے کے لیے وہ فکر نہیں کرتے جتنی فکر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے کی. تو ان کے احسانات کا بدلہ کیسے دیں گے ہم ان کے لیے کیا کریں گے؟ ہم ان کے لیے درود پڑھیں گے. تو یہ درود کا پڑھنا آپ کے احسانات کا بدلہ تو ہم کہاں سے دے سکتے ہیں، لیکن اس کے جواب میں ایک شکریہ ادا کرنے کا انداز ہے. ان کی مہربانیوں کا ایک طرح سے ہم ان کی مہربانیوں کو اکنالج کرتے ہیں، کیونکہ جو شکر گزار انسان ہوتا ہے وہ دنیا میں بھی مطمئن ہوتا ہے، اس کی ایک فلفلمنٹ ہوتی ہے، اور پھر یہ ہے کہ اس کے آگے کے مرحلے بھی آسان ہوتے ہیں. وہ جس کے ساتھ بھی معاملہ کرتا ہے، جس کے ساتھ بھی شکر گزاری کا معاملہ کرتا ہے، عام انسانوں کے ساتھ بھی، تو وہ ان کا محبوب بن جاتا ہے. تو جب ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں تو کیا ہم اللہ کے محبوب نہیں ہوں گے؟ جب ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا شکریہ ادا کرتے ہیں، اور شکریہ ادا کرنا صرف زبان سے تھینک یو کہنا نہیں ہوتا، وہ مختلف طریقے سے کسی کو دعا دینا بھی. یعنی اگر ہم کسی کے احسان کا بدلہ صرف دعا کی شکل میں بھی دیتے ہیں تو یہ بھی شکریہ ادا کرنے کی بہت بڑی قسم ہے، اور پلٹ کر واپس تو اپنے اوپر ہی آتا ہے. یعنی جب شکر کسی کا ادا کرتے ہیں، جب کسی کے احسان مند ہوتے ہیں، ایک ہوتا ہے بس صرف تکلفاً، رسماً، ایک فیشن کے طور پہ، ایک روٹین کے طور پر کسی کو تھینک یو بول دینا. نہیں، دل سے جینوئنلی دوسرے کا شکر گزار ہونا، یہ اس کے دل میں آپ کی محبت بڑھاتا ہے. اس میں آپ کی نیت یہ نہیں ہوتی کہ وہ مجھ سے محبت کرے، نہیں، آپ اس کو اکنالج کر رہے ہوتے ہیں، اس کا احسان مان رہے ہوتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اس کے دل میں آپ کی محبت ڈال دیتا ہے. اور جو ناشکرے انسان ہوتے ہیں، جو ناقدرے ہوتے ہیں، سب سے پہلے تو ہم اللہ ہی کے حق میں ناقدرے، جیسے ابھی بہن نے بات کی وما قدر اللہ حق قدری، ہم نے اللہ کی قدر ہی نہیں کی جیسا قدر کرنے کا حق ہے. ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قدر ہی نہیں کی جیسا کہ قدر کرنے کا حق ہے. تو ہماری یہ تسبیحات اور ہمارا یہ درود شریف اس قدر کی طرف بڑھنے کا ایک چھوٹا سا جسچر ہے کہ ہم واقعی اس بات کو مانتے ہیں کہ ان کے ہم پر احسانات تھے. لہٰذا جب ہم درود پڑھتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے باقی چیزیں چھوڑی اور ہم آپ کا حق ادا کرنے کی طرف متوجہ ہو گئے. تو یہ چیز اللہ تعالیٰ کو کتنی پسند آتی ہوگی کہ یہ اپنے لیے کچھ نہیں مانگ رہا، اپنے لیے نہیں کچھ مانگ رہا، اپنی باتیں نہیں کر رہا، یہ اپنے غموں کو بھول کے، اپنے کاموں کو چھوڑ کے صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیج رہا، یعنی ان کا احسان مان کر
उनका शुक्रिया अदा करते हुए उनके लिए दुआ कर रहा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के महबूब हैं, सबसे बेहतरीन बंदे हैं, सबसे बेहतरीन नबी हैं। अल्लाह ताला उनसे मोहब्बत करता है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बिबकुमुल्लाह। कह दीजिए अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो मेरी इत्तिबा करो, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा हो, आपकी सुन्नतों पर अमल करना हो, आप पर दुरूद पढ़ना हो, ये सब इसमें इजाफा करता है, अल्लाह की मोहब्बत बंदे को मिलती है। युहब्बिबकुमुल्लाह, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा। और जिसको अल्लाह ताला मोहब्बत, जिससे अल्लाह ताला को यानी अल्लाह ताला जिससे मोहब्बत करे फिर उसकी तो बात ही क्या। सयजअलु लहुमुर रहमानु वुद्दा, उसके मसाइल कैसे हल नहीं होंगे, उसके मसाइल जरूर हल होंगे, उसके गम दूर होंगे, उसकी परेशानियां दूर होंगी। लिहाजा जब हम इस स्टेट में आ जाते हैं तो फिर आप देखें कि ये दर्जा उससे भी बढ़ जाता है जो हम अपने लिए खुद कुछ मांग रहे होते हैं ना। क्योंकि जब आपको किसी से मोहब्बत होती है आप उसके लिए कुछ भी करने को तैयार होते हैं। ये तो इंसान का हाल है, इंसान की मोहब्बत है ना। तो जिस इंसान से अल्लाह को मोहब्बत हो फिर उसके मसले कैसे हल नहीं होंगे। अल्लाह सुब्हानहू ताला उसके लिए बेहतरीन बेहतरीन चीजें क्यों नहीं करेंगे। तो इस तरह ये दुरूद जो है वो दुआ से भी बाजी ले जाता है कि इंसान अल्लाह की मोहब्बत हासिल कर लेता है और उसके नतीजे में दुआएं कबूल होती हैं और अल्लाह ताला की तरफ से रहमतें आती हैं, दर्जे बुलंद होते हैं, गुनाह माफ होते हैं। लेकिन इसका ये मतलब हरगिज नहीं कि आप बाकी दुआएं ना मांगे, क्योंकि खुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी तरह दुआएं मांगी हैं। ये जो हम आपको जितनी भी दुआएं सिखा रहे हैं ये मसनून दुआएं हैं। और इस क्लास से पहले जो दुआओं की क्लास होती है उसमें जब आप बैठे होते हैं और जितनी दुआएं आपको कहलाई जा रही होती हैं उन्हें सिर्फ लफ्ज समझ के और इधर उधर देख के नहीं पढ़े, उनको दुआ समझ के पढ़े। आप समझे आप दुआ कर रहे हैं। अगर आपको दुआएं आती हैं तो दुआ करने के अंदाज में पढ़े, दुआएं नहीं आती तो उनको याद करें और अगर याद है तो प्रोनाउंसिएशन ठीक करें। हर कोई अपना अपना अलग टारगेट रख ले और उसको रिपीटेडली पढ़े, क्योंकि दुआ में तकरार भी जरूरी है। हम आदाब में पढ़ चुके हैं, इसरार जरूरी है, तकरार जरूरी है, इफ्तिकार जरूरी है। तो अपनी मोहताजी, अपनी आजिज़ी, अपनी हम्बलनेस को जाहिर करते हुए अल्लाह ताला से मांगते रहें। तो दुरूद जो है ये इसके बारे में जो कुरान मजीद में आता है, आयत दोबारा सुनते हैं। बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी पर रहमत भेजते हैं। ऐ लोगो जो ईमान लाए हो तुम भी उन पर दुरूद भेजो और खूब खूब सलाम भी भेजते रहा करो। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी, अल्लाह सुब्हानहू तआला खुद और उसके फरिश्ते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला दुरूद भेजते हैं, इसका क्या मतलब है? यानी अल्लाह सुब्हानहू तआला मलाए आला में, आसमानों की बुलंद मजलिस में अपने बंदे, अपने नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ करते हैं, उनके बुलंद मर्तबे और उनकी बुलंद शान की खबर देते हैं। अल्लाह ताला उनकी खुद तारीफ करते हैं, सना करते हैं, आप पर रहमतें और बरकतें नाजिल करते हैं। और फरिश्ते भी दुरूद भेजते हैं। जैसे फरिश्ते तस्बीह करते हैं ना, और जैसे फरिश्ते जो है कायनात की बाकी चीजें सब अल्लाह की हम्दो सना करते हैं, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी फरिश्ते दुरूद भेजते हैं। और वो भी उनका दुरूद भेजना क्या है कि आपके लिए रहमत और मगफिरत और बुलंदी दरजात की दुआ। यानी एक तो फरिश्ते ईमान वालों के लिए दुआ करते हैं, दूसरा ये कि फरिश्ते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए खास दुआएं करते हैं। तो अगर अल्लाह ताला उन पे दुरूद भेजता है, उन पे रहमतें नाजिल करता है, फरिश्ते दुरूद भेजते हैं, तो फिर अहले ईमान को क्या करना चाहिए? पहले अल्लाह ताला और फरिश्तों की बात की गई ताकि हमारे अंदर भी शौक पैदा हो कि हम भी दुरूद भेजें। या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा, या ईमान वालो तुम भी आप पर खूब खूब दुरूद और सलाम भेजो, सलातो सलाम भेजो। यानी पहले आसमान वालों की खबर दी गई कि फरिश्ते ऐसा कर रहे हैं, फिर जमीन वालों को हुक्म दिया जा रहा है कि तुम भी ऐसा करो। कुर्तुबी कहते हैं इस आयत के जरिए अल्लाह ने अपने रसूल को आपकी जिंदगी में, यानी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में और आपकी वफात के बाद आपको शरफ और मर्तबा बख्शा है और आपके मकाम और मर्तबे को बयान किया है कि आपका क्या मकाम है, ताकि हम ईमान वाले उस मकाम को समझें। तो दूसरे लफ्जों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ऊपर के जहान और नीचे के जहान में तारीफें होती हैं। यानी हम भी आपकी तारीफ करते हैं और फरिश्ते भी आपकी तारीफ करते हैं, हम भी आपके लिए दुआएं करते हैं, फरिश्ते भी आपके लिए दुआएं करते हैं। और अल्लाह सुब्हानहू तआला मलाए आला में मुकर्रब फरिश्तों के पास अपने नबी की तारीफ करते हैं।
سب سے آپ دیکھیں کہ دنیا میں طرح طرح کی مجالس ہوتی ہیں نا، کچھ مجالس بڑی خاص ہوتی ہیں، خاص خاص لوگ صرف انوائٹڈ ہوتے ہیں، ہر کوئی نہیں وہاں جا سکتا۔ آسمانوں میں بھی خاص مجالس، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے جو خاص مقرب فرشتے ہیں جنہیں وہ حکم دیا گیا تھا کہ آدم کو سجدہ کرو، جن کے سامنے اللہ تعالیٰ نے یہ بات رکھی تھی کہ میں آدم کو پیدا کرنے جا رہا ہوں۔ یہ گیدرنگ جو ہے اس کو ملائے اعلیٰ کہتے ہیں، ملا کہتے ہیں سرداروں کو، اور اعلیٰ کہتے ہیں بلند بلند سردار۔ تو یہ ایلیٹ کلاس ہے فرشتوں کی کہ جس کے سامنے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت آدم کی پیدائش کی بات کی تھی اور پھر اس کے بعد سجدے کا حکم دیا گیا تھا۔ تو مقرب فرشتوں کے درمیان یا ان کے پاس اللہ سبحانہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کرتے ہیں۔ ذرا سوچئے، امیجن کیجئے فرشتوں کی مجلس، یعنی جو بلند مرتبہ، یعنی ویسے تو کوئی فرشتہ اللہ کی نافرمانی نہیں کرتا، ہر فرشتہ اطاعت گزار ہے، ہر فرشتہ اللہ کی بات مان، یفعلون ما یؤمرون، لپکتے ہیں، دوڑتے ہیں، بھاگتے ہیں، تیز بھاگتے ہیں ایک دوسرے سے، فالسابقات سبقا، ایک دوسرے سے سبقت لے جاتے ہیں اللہ کا حکم ماننے میں۔ یعنی فرشتوں کا یہ حال ہے، لیکن ان کی کیٹیگریز ہیں۔ سورۃ فاطر کے شروع میں کیا آتا ہے؟ جاعل الملائکۃ رسلا اولی اجنحۃ مثنی وثلاث ورباع ویزید فی الخلق ما یشاء۔ 2 پروں والے فرشتے بھی ہیں، 3 والے بھی ہیں، 4 والے بھی ہیں، اور پھر اللہ جتنی چاہتا ہے بڑھا دیتا ہے۔ جبریل علیہ السلام کے تو 600 پر ہیں۔ سوچئے کیا کیفیت ہوگی ان کی۔ اور پھر جو حاملین عرش فرشتے ہیں، ان کی کندھے سے لے کے یہاں کان کی لو تک 700 سال کا فاصلہ ہے کہ اتنا عرصہ کوئی سفر کرتا رہے۔ اب آپ خود سوچیں کہ اتنے بڑے فرشتے ہیں وہ، ان کے سامنے اللہ سبحانہ وتعالی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف فرماتے ہیں۔ آپ کے مقام کا اندازہ کریں، کیا ہم نے قدر کی اپنے نبی کی؟ ہم کیا درود پڑھتے ہیں، ہم کیا تعریف کرتے ہیں، ہم کتنا جانتے ہیں آپ کو، ہم آپ کی سنت کو کیا سمجھتے ہیں؟ حدیث، یہ تو حدیث ہے، یہ قرآن تو نہیں ہے۔ استغفر اللہ، آپ نے دین کی مختلف چیزوں میں فرق کر دیا جس کو خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے کر گئے تھے، آپ کس راہ پہ چل پڑے؟